दोस्तों, पाकिस्तान की फ़ौज का हर सिपाही अपनी शहादत को मद्देनज़र रखते हुए इस फ़ौज का हिस्सा बनता है और शहीद वही होता है जो हक़ पर हो। फ़ौज के सिपाही जब किसी ऑपरेशन की तरफ जाते हैं तो जाने से पहले कलमा पढ़ते हैं, दुरूद शरीफ का विर्द करते हैं और फिर एक दुआ के बाद अपने मिशन की तरफ निकल पड़ते हैं। पाक फ़ौज की ट्रेनिंग इंतहाई सख्त होती है ताकि ज़्यादा से ज़्यादा नुकसान से बचा जाए, चाहे वो नुकसान फ़ौज का हो या सिविलियंस का। एक वक्त था जब दहशतगर्द पूरे पाकिस्तान में खुलेआम पाकिस्तान की आवाम को मार रहे थे। सलाम हो इस फ़ौज पर जिस फ़ौज ने हालात को देखते हुए अपने नुकसान की परवाह ना करते हुए दहशतगर्दों के ख़िलाफ़ फैसला कुन जंग छेड़ दी और बिलाखिर दहशतगर्दी के हर नेटवर्क को उखाड़ फेंका। ये दहशतगर्दी के नेटवर्क दुश्मनों ने अरबों डॉलर खर्च करके बनाए हुए थे, मगर पाक फ़ौज ने चंद ही साल में दुश्मनों की अरबों डॉलर की इन्वेस्टमेंट को ज़ाया कर दिया। अब दुश्मन के पास सिवाय इस चाल के कि पाकिस्तान की फ़ौज को बदनाम किया जाए और कोई दूसरा रास्ता नहीं बचा, क्योंकि हमारे दुश्मन हमारी फ़ौज से मैदान जंग में नहीं लड़ सकते, क्योंकि इस फ़ौज के पीछे 22 करोड़ आवाम खड़ी है। और मैं बड़े दावे के साथ कहता हूँ कि पाकिस्तान वो वाहिद मुल्क है जिसकी सारी आवाम अपनी फ़ौज के साथ खड़ी है। पाकिस्तान के दुश्मन अगर इस फ़ौज का मुकाबला कर सकते हैं तो सिर्फ़ इसी सूरत में कि इस 22 करोड़ आवाम के दिलों में पाकिस्तान की फ़ौज से मोहब्बत ख़त्म कर दी जाए, और दुश्मन इस एजेंडे पर काम कर रहा है। अगर हम आज से चंद साल पीछे चले जाएं तो आपको याद होगा कि ISI ने पेशावर में एक कार्रवाई की थी। इस कार्रवाई में ऐसे दहशतगर्द मारे गए थे जिनकी पीठ पर शैतानी रूप के टैटू बने हुए थे। ये लोग पाकिस्तानी नहीं थे। ये बात बड़े वसूख से कही जा सकती है कि जो लोग इस दिन मारे गए थे वह इसराइल की खुफिया एजेंसी के एजेंट थे। पाकिस्तान का आम शहरी अपने जिस्म पर टैटू नहीं बनाता, और ख़ास तौर पर ऐसी शैतानी शक्लों वाले ये दहशतगर्द मुख्तलिफ दहशतगर्दी के नेटवर्क को चला रहे थे। मगर ISI और फ़ौज ने हमेशा की तरह प्रोफेशनलिज़म का मुजाहरा करते हुए इन्हें ढूंढ निकाला, जिसके बाद इनके ख़िलाफ़ ऑपरेशन शुरू हुआ। ये लोग इंतहाई ज़बरदस्त ट्रेनिंग लेकर पाकिस्तान भेजे गए थे, मगर चंद मिनट भी पाकिस्तान की फ़ौज का मुकाबला नहीं कर सके। चंद महीने पहले पाकिस्तान की फ़ौज ने एक गैर मुल्की जोड़े को बच्चों समेत दहशतगर्दों से रहा करवाया था, जिसके बाद गैर मुल्की मीडिया ने इस जोड़े का इंटरव्यू किया। बाजियाब करवाया जाने वाले आदमी ने बड़े ज़बरदस्त अंदाज में पाकिस्तान की फ़ौज की तारीफ़ की। इसका कहना था कि पाकिस्तान की फ़ौज पेशा वाराना सलाहियतों की हामिल है। पाकिस्तानी फ़ौज ने बड़ी महारत के साथ हमें महफूज भी किया और दहशतगर्दों को चंद मिनट में शिकस्त दी। इस गैर मुल्की का कहना था कि मैंने अमेरिका और दूसरे तरक्की याफ्ता ममालिक में ऐसे मिशन या ऑपरेशन बुरी तरह नाकाम होते देखे हैं, मगर पाकिस्तान की फ़ौज ने मेरी फैमिली की हिफाजत करते हुए दहशतगर्दों और मेरी फैमिली के दरमियान आ गई। यूँ मेरी फैमिली दहशतगर्दों की गोलियों से महफूज रही और दहशतगर्द पाकिस्तान की फ़ौज का शिकार बन गए। वो पाकिस्तानी जिनके ख़ानदान से कोई भी पाकिस्तानी फ़ौज का हिस्सा नहीं। ये बात जान ले कि अगर पाकिस्तानी फ़ौज एक गैर मुल्की जोड़े को रहा करवाने के लिए अपने कीमती फ़ौजी भेज सकती है तो अपने मासूम कबाइलों पर कैसे गोली चला सकती है। कबाइली लोग पाकिस्तान की ऐसी फ़ौज हैं जो हर वक्त पाकिस्तान के लिए लड़ने के लिए दस्तयाब हैं। ये कबाइली लोग अफ़गानिस्तान की तरफ से होने वाले हमले को रोकने के लिए बेहतरीन फ़ौजी समझे जाते हैं। पाकिस्तान को इस वक्त से महरूम करने के लिए अफ़गानिस्तान, भारत और इसराइल की खुफिया एजेंसियां मासूम कबाइलियों को गुमराह करने में लगी हुई हैं, ताकि इन्हें गुमराह करके अपनी ही फ़ौज के ख़िलाफ़ कर दिया जाए। और जब अफ़गानिस्तान, अमेरिका, इसराइल और भारत की फ़ौजें पाकिस्तान पर चढ़ाई करें तो पाकिस्तान की फ़ौज पूरी कुव्वत से जवाब ना दे पाए। इस वक्त अमेरिका, भारत, अफ़गानिस्तान और इसराइली फ़ौजियों के ज़रिए पाकिस्तान पर हमले की तैयारी कर रहा है, जिसका वाज़ेह सबूत यह है कि अफ़गानिस्तान में इसराइली फ़ौज आ चुकी है। इधर मंजूर पश्तीन का टोला इसराइल जिंदाबाद के नारे लगा रहा है। खुफिया ज़राए से पाकिस्तान की अफवाज को इतलात मिल रही हैं
کہ اسرائیل کی آبدوزیں بھی بحر ہند کا رخ کر چکی ہیں اور ان کا نشانہ بظاہر ایران ہے، مگر حقیقت میں اسرائیل پاکستان کو افغانستان اور سمندر کی طرف سے گھیر رہا ہے۔ یاد رہے اسرائیل پہلے بھی پاکستان کے جوہری ری ایکٹر تباہ کرنے کی غرض سے بھارت میں اپنی فضائیہ بھیج چکا ہے، مگر اس وقت پاکستان نے اسرائیل کا یہ مشن ناکام بنا دیا تھا۔ یہ سن 80 کی دہائی کا درمیانی عرصہ تھا۔ بھارتی گجرات کے جمان گڑھ ایئر فیلڈ پر اسرائیلی جہازوں کا ایک اسکواڈرن پاکستان کے کوہٹا جوہری پلانٹ پر حملہ کرنے کے لیے بالکل تیار تھا۔ انہوں نے پاکستان کا ایک بڑا مسافر بردار جہاز جو صبح سویرے بحر ہند کے اوپر سے گزر کر اسلام آباد جاتا تھا کو گرانے کا ارادہ کر لیا۔ ان کا منصوبہ یہ تھا کہ وہ ایک ٹائٹ گروپ کی شکل میں پرواز کرتے ہوئے پاکستان میں داخل ہو جائیں گے تاکہ پاکستانی ریڈارز کو دھوکہ دیا جا سکے۔ ریڈار آپریٹرز یہ سمجھیں کہ یہ شاید کوئی ایک بڑا مسافر بردار جہاز ہے، پھر وہ کوہٹا پر حملہ کر دیں گے اور وہاں سے سیدھے جموں کشمیر جا کر ری فیولنگ کریں گے۔ اس سلسلے میں ISI کے ایک آفیسر کا کارنامہ ہمیشہ سے یاد رکھا جائے گا۔ میجر ریٹائر عامر نے ان باتوں کا انکشاف سلیم صافی کے پروگرام جرگہ میں کیا ہے۔ اسرائیل اس حملے کے لیے پاکستان ایئر فورس کے ایک سزا یافتہ پائلٹ کو استعمال کر رہا تھا۔ اس پائلٹ کو اسرائیل نے انگلینڈ کے ایک ڈانسی کلب سے اٹھایا تھا اور اس کو اسرائیل لے گئے تھے۔ کوہٹا پر حملے کے لیے بھی اسرائیل اس بھگوڑے پائلٹ کو استعمال کر رہا تھا، لیکن میجر عامر اس صورتحال سے آگاہ ہو چکے تھے۔ میجر ریٹائر محمد عامر نے سارا واقعہ سناتے ہوئے کہا کہ ان دنوں میں ایک کتاب پڑھ رہا تھا جو موساد کے ایک سابق چیف نے لکھی تھی۔ اس کتاب میں ذکر آیا کہ چاڈ میں جب ہم نے آپریشن کیا تو چونکہ ہمارا سفارت خانہ نہیں تھا تو ہم نے ارجنٹائن کے سفارت خانے کو استعمال کیا۔ میجر ریٹائر عامر نے کہا کہ اس سے میرے ذہن میں یہ بات آئی کہ ان کا تو پاکستان میں بھی کوئی سفارت خانہ نہیں ہے، کہیں وہ یہاں تو کوئی ایسا کام نہیں کر رہے۔ میں نے ارجنٹائن کے سفارت خانے سے جو اسلام آباد میں موجود تھا معلوم کیا تو وہاں 2 ڈپلومیٹ تھے، ایک سفیر تھا اور دوسرا فرسٹ سیکرٹری تھا۔ فرسٹ سیکرٹری کا نام لوسٹن تھا۔ میں نے اس کی خفیہ طور پر نگرانی شروع کرا دی۔ ایک دن لوسٹن اڈیالہ جیل گیا، وہاں سے میں نے معلومات لیں تو پتہ چلا کہ وہ یہاں پر ایک ایئر فورس کے پائلٹ سے ملا تھا جس کا کورٹ مارشل ہوا تھا۔ جب وہ پائلٹ جیل سے رہا ہو کر باہر آیا تو میجر ریٹائر عامر کا کہنا تھا کہ میں نے اسے اپنا نام سعید خان بتایا اور اس سے ملاقات میں اسے کہا کہ میں ایک پختون قوم پرست ہوں۔ ان دنوں ناراض پختونوں کی ایک تحریک بھی چل رہی تھی۔ میجر ریٹائر نے کہا کہ میں اس کے ساتھ 2 سال تک اٹیچ رہا، جس کے بعد مجھے اسرائیل کے اس منصوبے کا پتہ چل گیا۔ پاکستانی خفیہ ایجنسی ISI اس ساری صورتحال کا جائزہ لے رہی تھی۔ حملہ صبح 4 بجے ہونا تھا اور جنرل ضیاء الحق کو رات 12 بجے اطلاع دی گئی۔ جنرل ضیاء نے ساری صورتحال کا جائزہ تیزی سے لیا اور فوری فیصلہ کیا کہ حملے کو روکا نہیں جائے گا بلکہ ناکام بنایا جائے گا تاکہ پاکستان کو جوابی حملے کا جواز مل سکے، اور فوراً ہی ایک بھرپور جوابی حملے کا پلان بنایا گیا۔ پاکستانی ایئر فورس کے 3 دستے تشکیل دیے گئے۔ پہلے دستے کا یہ کام تھا کہ وہ اسرائیل کے حملے کو ناکام بنائے اور ان کو مار گرائے۔ دوسرے دستے کو انڈیا کے بھابھا جوہری پلانٹ کو تباہ کرنے کا ٹاسک ملا، جبکہ تیسرے دستے کو نیجیو ڈیزرٹ میں موجود اسرائیل کے ڈمونا جوہری پلانٹ کو تباہ کرنے کا ٹاسک دیا گیا۔ لیکن اسرائیل پر حملے میں مسئلہ یہ تھا کہ پاکستانی جہاز وہاں پر ری فیولنگ نہ کر پاتے اور ان کا گرنا لازمی تھا۔ اس میں واپسی ناممکن تھی۔ اس کے لیے 4 جانبازوں کی ضرورت تھی۔ جب پاکستان ایئر فورس کے ہوا بازوں سے پوچھا گیا تو اس کے لیے 10 ہوا باز تیار ہو گئے، جس بنا پر ان کے درمیان 4 افراد کے چننے کے لیے قرعہ اندازی کرنا پڑی۔ جنرل ضیاء اور پاکستانی ایئر فورس پاکستان کے 2 بڑے دشمنوں کو ان کی جوہری قوت سے محروم کرنے کا ایک سنہری موقع سمجھ رہے تھے۔ امریکی سیٹلائٹ نے پاکستانی جہازوں کی غیر معمولی نقل و حرکت کو نوٹ کیا اور فوراً اسرائیل اور بھارت کو آگاہ کیا، اور انہوں نے نہایت شرمندگی سے پسپائی اختیار کر لی۔